अस्सलाम वालेकुम। PFM 104.6 के तमाम सुनने और देखने वालों को आपकी होस्ट मुबरा खालिक की तरफ से खुशामदीद। जैसा कि आज आप जानते हैं कि आजकल हम जो अपने शोज़ कर रहे हैं वो स्कॉलरशिप्स के हवाले से हैं, जिसमें हमारे साथ मोहम्मद अदनान साहब मौजूद हैं जो हमें इन बारे में इन्फॉर्मेशन दे रहे थे। तो आज हम बात करेंगे साउथ कोरियन स्कॉलरशिप्स के हवाले से। सबसे पहले तो मोहम्मद अदनान साहब खुशामदीद। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने फिर हमारे लिए वक्त निकाला। आप हमें सबसे पहले तो बताएं कि जो साउथ कोरिया में स्कॉलरशिप्स हैं उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? बेसिकली एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो होता है ना, वो आप एक चीज़ साइड माइंड अपना बना लें कि अगर आपके 3 CGPA से और इससे ऊपर है अगर, तो फिर आप इस तरफ आए, अदरवाइज़ आपके लिए मुश्किल होगा। अगर आप कम CGPA पे आप ट्राई करेंगे, दिस इज़ अ वेस्टेज ऑफ टाइम। कुछ कंट्रीज़ हैं जहाँ पर आपको कम CGPA पे भी आपको मिल जाता है, जहाँ जिनकी डायरेक्टली इंटरेस्ट पाकिस्तान में है, तो उस वहाँ पे हो सकता है। अदरवाइज़ अगर आप वैसे अगर करना चाह रहे हैं तो वो 3 से आपका ऊपर CGPA हो, तो देन यू कैन स्टार्ट योर इसको प्रोसीड योर स्कॉलरशिप। ठीक। तो जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं जो अंडर ग्रेजुएट स्टडीज़ में परस्यू करना चाहते हैं, उनके लिए क्या प्रोसीजर होगा? कौन सी स्कॉलरशिप्स अवेलेबल हैं उनके लिए? स्कॉलरशिप्स जो है ना, ये साउथ कोरियन स्कॉलरशिप्स आती हैं। ये बहुत जितनी भी स्कॉलरशिप्स हैं वो 2 तरह से आती है। एक HEC इसको कर रहा होता है और दूसरी स्कॉलरशिप आती है जो डायरेक्टली ले रहे होते हैं, ठीक है। इसमें अक्सर लोगों के कॉन्सेप्ट पाया जाता है कि कोरियन लैंग्वेज मस्ट है, कोरियन लैंग्वेज मस्ट नहीं है। IELTS सही होता है, मास्टर्स में कुछ कहीं पे चाहिए होता है, कहीं पे नहीं चाहिए होता, लेकिन अगर IELTS हो तो आपके लिए सबसे अच्छे चांसेस होते हैं। आप एक चीज़ स्कॉलरशिप के लिए एक चीज़ अपने माइंड में रख लें कि अगर आप अंडर ग्रेड में जा रहे हैं तो आप SAT करें, ठीक है, और साथ में IELTS करें। अगर आप मास्टर्स में जा रहे हैं तो आप GRE और प्लस आप IELTS वगैरह करें। अगर ये जो 2 चीज़ें ना, ये आपकी सिक्योरिटी होती है। अक्सर मैंने देखा है कि लोग अपना वेबसाइट्स के अंदर वो जी विदाउट स्कॉलरशिप, विदाउट IELTS और विदाउट GRE, लेकिन इसके बगैर जो है ना वो आपके चांसेस आपके नहीं होते। बहुत सारे कंट्रीज़ में हो भी जाता है बगैर इसके, लेकिन अगर आपके पास ये हो तो आपके पास बहुत सारे ब्राइट चांसेस हैं आपको स्कॉलरशिप मिल। सही। तो साउथ कोरिया में जो ग्रेजुएट प्रोग्राम्स हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए, वो कैसे वो उसकी स्कॉलरशिप कैसे हासिल कर सकते हैं? स्कॉलरशिप सिंपल HEC के पोर्टल के थ्रू भी होती है। और मैं पूछना ये चाहती थी कि गवर्नमेंटली फंडेड स्कॉलरशिप्स हैं, गवर्नमेंट फंडेड की बात कर रहा हूँ, ठीक, क्योंकि वहाँ पे जो है ना गवर्नमेंट की काफ़ी ज़्यादा मौजूद है, फंडिंग मौजूद होती है, ठीक है। वहाँ पर आपने डायरेक्टली अप्लाई करना है, ठीक है। IELTS सब मस्ट है, वहाँ पे 6.5 चाहिए, उसकी प्रीरेक्विजिट है उसकी, ठीक है। अप्लाई करेंगे तो उसके अकॉर्डिंगली वो आपकी फील्ड के रेलिवेंट आपको स्कॉलरशिप जो है ना वो कर देंगे। कुछ ऐसी आप हमेशा मैं एक चीज़ बात कहता हूँ कि उस जगह पे उस टेक्नोलॉजी में आप ना करें। स्टिम इस वक्त एक ऐसी टेक्नोलॉजी ऐसी है जहाँ पर स्कॉलरशिप के ज़्यादा चांसेस मौजूद है। जो इसके रेलिवेंट है ना, वो लोग को ईजी है इस वक्त स्कॉलरशिप गेन करना। ठीक। तो मुझे ये भी कन्फ्यूजन दूर कर दें कि क्या ये स्कॉलरशिप सिर्फ रिसर्च या डॉक्टरल प्रोग्राम्स के लिए? नहीं है, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं। सही। अच्छा, तो जो स्कॉलरशिप अवेलेबल्स हैं क्या कहते हैं उसमें, परस्यूइंग आर्ट्स में, फिर उसके अलावा स्पोर्ट्स रिलेटेड स्कॉलरशिप्स हैं, उनके बारे में थोड़ा सा हमें बताएं। जितने भी ये कंट्रीज़ हैं जिन्होंने स्पेसिफिक एक अलहदा से इन्होंने कोटा रखा होता है जो स्पोर्ट्स के लिए होता है, ठीक है। वहाँ पर वो सिर्फ उन्हीं को ही अकोमोडेट करते हैं। और स्पोर्ट्स साइंसेस की बहुत सारा स्कोप है। काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो प्रॉपर इनको देते हैं, स्कॉलरशिप्स देती हैं जो अच्छे लेवल पे खेलते हों। असल में देखना ये होता है कि स्कॉलरशिप जब देखते हैं, और स्पोर्ट्स के लिए मैं आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करता चलूँ, मोस्टली जो नेशनल लेवल पे जो स्टूडेंट्स अगर स्पोर्ट्स करते खेलते रहे हैं, उनके लिए बहुत ब्राइट चांसेस है कि उनको स्कॉलरशिप मिल जाए। ठीक। अच्छा, हमें थोड़ा सा ये बताएं कि जो माइनॉरिटीज़ हैं और जो नीड बेस्ड स्कॉलरशिप्स हैं, क्या वो भी साउथ कोरिया में अवेलेबल हैं? नहीं, वो इस तरह से वो उसकी कोई स्पेसिफिक कैटेगरी अलग से नहीं है उसके अंदर। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि अक्सर हमारा होता है कि हम कहते हैं जी नीड बेस के मतलब ये है कि ज़रूरतमंद वही है जिसने अच्छा परफॉर्म किया है। अब जिसकी परफॉर्मेंस ही अच्छी नहीं है और हम उसको अगर उसके फाइनेंशियल सिचुएशन के मुताबिक करेंगे इसको नीड बेस स्कॉलरशिप मिल जाए, तो वो बड़ा मुश्किल होता है। बहुत नीड बेस से मुराद ये कि एक अंडर प्रिविलेजेस लोग हैं जिनके पास कुछ नहीं, उनको फैसिलिटीज़ नहीं है, उनको फैसिलिटी
فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. جس طرح سے ابھی یہ ساؤتھ پنجاب کے اندر جو ایک آکسفورڈ کا پروگرام جہانگیر سنگھ کا بیٹا انہوں نے وہ کیا ہے وہ ٹھیک ہے, اس میں انہوں نے کیا کیا جی ہم وہاں کے لوگوں کے جو بچے ہیں وہاں کے وہ ان کو وہ آکسفورڈ میں اسکالرشپس دیں گے, اسی لیے فنڈس وہ کریں گے. اس کا انہوں نے پراپر میکینزم ہے وہ ہے, لیکن وہ بھی وہ اس کو نیڈ بیس پہ نہیں, وہ وہاں پہ بھی میرٹ پہ ہی لوگوں کو لے کے جائیں گے. صحیح, میرٹ پہ ہی لوگوں کو لے کے جائیں گے. ٹھیک, تھوڑا سا میں یہ بتائیں کہ کوئی ساؤتھ کوریا میں ایسی کمپنیز یا پرائیویٹ آرگنائزیشنز ہیں جو اسکالرشپ دیتی ہیں؟ پوری دنیا میں موجود ہوتی ہیں کمپنیز جو اسکالرشپس دیتی ہیں, وہ پوری دنیا کے اندر ہوتی ہے, جو اسپانسرڈ کرتی ہیں. ٹھیک ہے, بیسک ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ کی وہ کیا ہے. اکثر آرگنائزیشنس ہیں جو کیا کرتی ہیں, ان کو ایک اسپیسیفک فیلڈ کے اندر ریکوائرڈ ہوتا ہے. جس طرح سے اگر کوئی مجھے سن رہا ہے تو ایک ایمرجنگ ٹیکنالوجی آئی ہے جی آئی ایس اینڈ ریموٹ سینسنگ. اس کے اندر بہت ساری کمپنیز ہیں, ایزری ہے یہ بہت بڑی کمپنی ہے, وہ بہت سارے اسٹوڈنٹس کو اسکالرشپس کے لیے ہیلپ آؤٹ کرتی ہے. یونیورسٹی کے ساتھ کانٹریکٹس ہیں, وہاں پر وہ اپنے لیبس کے لیے ان کو بندے چاہیے وہاں پہ. تو یہ ایک ایمرجنگ ٹیکنالوجی, جو ایمرجنگ ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں جس میں لوگ کم ہیں, اس میں جو کمپنیز جو کام کر رہی ہیں وہ کیا کرتی ہیں, وہ اسکالرشپس آفر کرتی ہیں. اچھا, جو انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس ہیں جو کورین لینگویج یا کلچرل اسٹڈیز پرسیو کرنا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے کوئی اسپیشل اسکالرشپس ہیں ساؤتھ کوریا میں؟ نہیں, کوئی خاص کوئی ایسا نہیں ہے. میں بیسیکلی کورین ایک انڈسٹریل ہے بہت بڑی, وہاں پر انڈسٹری موجود ہے, وہاں پر بہت ایک اپ گریڈڈ ٹیکنالوجیز ہیں. تو موسٹلی ابھی دنیا کے اندر میں نے اگین آپ کو ریپیٹ کرتا چاہوں کہ دنیا اس وقت اسٹیم پہ کام کر رہی ہے, کلائمیٹ چینج پہ کام کر رہی ہے. یہ اس طرح کے جو امرجنگ ٹرینڈس ہیں, ٹرینڈنگ پہ بیسیکلی یہ ٹرینڈنگ پہ ہوتی ہے. ہمارے یہاں اکثر ہوتا ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ریسرچ ایسا بھی ہے, ریسرچ میں اسکالرشپس زیادہ ہیں ریسرچ میں, لیکن ایسا نہیں ہے کہ صرف ریسرچ کے ہی ہیں, اور بھی اپرچونیٹیز موجود ہیں جہاں پر آپ ریسرچ کے ساتھ ساتھ اپنے کام کو بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جو انجینئرنگ اور ٹیکنالوجی کی فیلڈز ہیں اس میں کون سی اسکالرشپس اویلیبل ہیں؟ اس میں بھی بہت ساری ٹیکنالوجی موجود ہیں, اس کے اندر اسکالرشپس اس میں موجود ہیں. میڈیکل اور ہیلتھ کیئر فیلڈ میں میڈیکل میں اگین بتاتا چلو جس سے کمپیٹیٹیو, اس میں اس طرح سے وہ نہیں ہوتا. جاپان ہے, اس کے اندر ڈفرینٹ اسپیسیفک کنٹریز ہیں جو وہاں پہ دیتے ہیں. جیسا چائنا میڈیکل میں آفر کرتا ہے, چائنا اگر آپ اس میں کرنا چاہتے ہو, چائنا آپ کو میڈیکل میں آپ کو آفر کرتا ہے اسکالرشپ, وہاں پر آپ چائنا ایم بی بی ایس کر سکتے ہیں. اچھا, کوئی اسپیسیفک ریجن اور یونیورسٹیز ہیں ساؤتھ کوریا میں جو ڈفرینٹ اسکالرشپس نہیں, ریجن نہیں, بیسیکلی یہ جتنے بھی ہوتے ہیں 2-3 قسم کے اسکالرشپس ہوتے ہیں. پہلے ہوتا ہے کہ وہاں کی گورنمنٹ فنڈ کر رہی ہوتی ہے. دوسرا ہوتا ہے کہ جو پروفیسر ہے اس کے پاس اپنی پرسنل فنڈنگ ہوتی ہے. تیسرا اسکالرشپ وہ ہوتا ہے وہاں پہ جو ریجن ہے, ریجن میں جو ایک آرگنائزیشن ہے اس کے پاس فنڈنگ ہے, اس کے بعد ایک کمپنی ہے اس کے پاس فنڈنگ, وہ اب فنڈ کر رہی ہے. یہ ڈفرینٹ قسم کے اسکالرشپس ہوتے ہیں. بیسیکلی ہم نے ایکسپلور کرنا ہوتا ہے کہ ہم نے کس طرح کی ہوگا. صحیح. اچھا, جو اسٹوڈنٹس ہیں جن کا ایکسیپشنل اکیڈمک اچیومنٹس ہیں اور جن کے بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ایکسٹرا کریکولم بھی ہیں, ان کے لیے جو اسکالرشپس ہیں وہ اسپیشل تو ہوں گی, ان کی کیا ایڈوانٹیجز ہیں وہ سب بتا دینا. ایڈوانٹیجز یہ ہوتے ہیں کہ جو ان کے ایکسٹرا ہوتے ہیں نا, موسٹلی وہ ان کو اسسٹنٹشپس میں لے لیا جاتا ہے. پروفیسر ان کو اپنے پاس ہائر کر لیتے ہیں, پلس ان کا ماسٹرز ڈگری بھی چلا رہے ہوتے ہیں ریسرچ پروگرام کے اندر, اور پلس ان کو سیلری بھی آفر کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ ایک اچھی خاصی اماؤنٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, آخر میں بس یہ بتائیں کہ کیا ان بچوں کے لیے کچھ اسپیشل اسکالرشپس ہیں جو کہ ڈیولپنگ کنٹریز سے ہیں؟ کیا ساؤتھ کوریا اسپیشل اسکالرشپ بیسیکلی ہے یہ جتنے بھی ہوتے ہیں یہ سارے ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر ہی ہوتا ہے. جتنے بھی اسکالرشپ جو جتنی بھی گورنمنٹس آفر کر رہی ہوتی ہیں یہ ڈیولپنگ کنٹریز کے لیے دے رہی ہوتی ہیں, نہ کہ وہ ڈیولپڈ کنٹری کو اسکالرشپس نہیں دیتی ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ آپ کے آنے کا, آپ کے ہمیں ساری انفارمیشن دینے کا. تو آپ سن رہے تھے PFM 104.6, میں ہوں آپ کی ہوسٹ نمرہ خالق. آپ سے ملاقات ہوتی ہے جلد. خدا حافظ.